पुराने जमानों की बात है। बरसगीर के शुमाल में एक अजीम सल्तनत हुआ करती थी जिसका नाम था नूरिस्तान। ये एक ऐसा मुल्क था जहां शान व शौकत, महल्लात, ऊंचे बुर्ज, चमकते बाजार, मुंसिफ काजी और बहादुर फौजी मशहूर थे। मगर इस शान के पीछे एक ऐसा दुख छुपा था जिसे कोई जबान से बयान न करता। गरीबों की भूख, मजदूरों की मशक्कत और आम लोगों की बेबसी। इसी सल्तनत के कल्ब में एक शानदार संगमरमर का महल था जिसमें बादशाह सुल्तान यूसुफ हुकूमत करता था। बादशाह ताकतवर था मगर सख्त दिल। उसका यकीन था कि बादशाही खून अलग होता है और आम लोग कमतर मखलूक। यही सोच पूरी सल्तनत पर नाफिज थी। इसी महल में एक हुसैन शहजादी रहती थी, शहजादी हुमैरा। वो बादशाह की इकलौती बेटी थी। हुमैरा अपने हसन के बजाय अपने रहम, सादगी, अखलाक और इंसाफ पसंदी की वजह से मशहूर थी। इसके चेहरे पर सुकून था मगर दिल में दर्द छुपा था, वो दर्द जो उसे हर रोज शहर की तरफ देखकर महसूस होता था। महल की खिड़की से दूर दूर तक फैले घर, गलियां और खेत उसकी नजरों के सामने होते। वो घंटों बाहर देखती रहती और सोचती रहती कि आखिर उन गलियों में रहने वाले लोग महल वालों जैसे खुश क्यों नहीं? क्यों उनके चेहरों पर खौफ होता है? क्यों बच्चे रोटी के लिए तरसते हैं? हुमैरा के पास एक राजदार और वफादार खादमा थी, राहील। वो शहजादी के दिल की हर धड़कन सुन लेती थी। एक शाम जब सूरज डूब रहा था और शहर की फिजा में अजान की आवाज गूंज रही थी, शहजादी ने राहील से पूछा, राहील बताओ, क्या वाकई आम लोग गुर्बत में पैदा ही इसलिए होते हैं कि वो कमजोर रहें? राहील ने उदास लहजे में कहा, शहजादी, महल वाले महल की बात जानते हैं, बाहर वालों की जिंदगी दर्द से भरी है, मगर दर्द भी हकीकत है। ये सुनकर हुमैरा की आंखों में आंसू आई। इस रात शहजादी सो ना सकी। वो बार बार अपने जहन में एक ही ख्याल दोहराती रही, मुझे अपने मुल्क के लोगों को देखना होगा, उन्हें जानना होगा। आखिर सुबह होते ही उसने फैसला किया कि वो निकाब ओढ़कर महल से बाहर जाएगी। राहील ने रोका मगर शहजादी ना रुकी। ये पहली बार था कि शहजादी महल की दीवारों से बाहर कदम रख रही थी। बाहर का मंजर महल से बिल्कुल अलग था। सड़कें पत्थरों की, दुकानें टूटी लकड़ी की और लोगों के कपड़े सादे। शहर की गलियों में भूख नाच रही थी। बच्चे नंगे पीर धूप में दौड़ रहे थे। औरतें पानी के मटके उठाए जा रही थीं। इन सब के दरमियान एक नौजवान अपनी पूरी ताकत से लकड़ियां उठाए चल रहा था। वो थका हुआ था, पसीने से शराबूर, कपड़े फटे हुए, जिस्म कमजोर, मगर आंखों में गैर मामूली अज़्म था। शहजादी उसे देखती रही। ये नौजवान था फहीम। शहजादी आहिस्ता आहिस्ता फहीम की तरफ बढ़ी। फहीम ने इसे देखा तो अदब से बोला, बीबी जी, लकड़ियां चाहिए तो आधी कीमत में दे दूंगा। अब थकी हुई लग रही है। हुमैरा हैरान रह गई। एक आम मजदूर इतनी अखलाक से पेश आ रहा था। शहजादी ने पूछा, तुम रोज इतनी लकड़ियां उठाते हो? फहीम थक कर बोला, हाँ, सुबह से रात तक, कुछ और रास्ता नहीं। भाई बीमार है, घर खाली है, माँ बाप नहीं। काम करूं तो रोटी आएगी, वरना भूख मरवा देगी। ये सुनते ही हुमैरा के दिल में कुछ टूट गया। उसने पूछा, कभी बादशाह के पास गए मदद मांगने? फहीम के चेहरे पर तंजिया हंसी आ गई, बादशाह, वो हम जैसे लोगों को देखता भी नहीं। इसकी दुनिया अलग है, हम उसकी जमीन की मिट्टी हैं। ये सुनकर शहजादी का दिल कांप उठा। उसने पहली बार महसूस किया कि लोग बादशाह को पसंद नहीं करते। ये इसके लिए हैरतनाक सच था। इसी लम्हे महल के सिपाही वहां आ गए। उन्होंने शहजादी को देख लिया। वो गुस्से से चीखे, तुम महल के खिलाफ क्या सिखा रहे हो लड़के? शहजादी से बात करने की हिम्मत? फहीम घबरा गया मगर शहजादी आगे बढ़ी, इसे कुछ नहीं होगा, ये मुझसे बात कर रहा था। गलती तुम्हारी है जो आवाज बुलंद कर रहे हो। सिपाहियों ने सर झुका दिया।
یہ فہیم اور شہزادی کی پہلی ملاقات تھی۔ شہزادی واپس محل پہنچی تو پوری رات سو نہ سکی۔ فہیم کی آنکھوں میں چھپی امید اور دکھ اس کے دل میں نقش ہو چکا تھا۔ اس نے سوچا، میں بادشاہ کی بیٹی ہوں، میں کسی کی مدد کیوں نہیں کر سکتی؟ میں محل میں بیٹھ کر فیصلہ کیسے کر سکتی ہوں جب باہر لوگ رو رہے ہیں؟ اگلے دن وہ دوبارہ بازار گئی۔ فہیم نے اسے دیکھا تو مسکرایا، اب پھر آ گئی۔ حمیرہ نے کہا، ہاں، میں تمہیں جاننا چاہتی ہوں۔ دونوں بیٹھ کر گھنٹوں باتیں کرتے رہے۔ فہیم نے اپنی زندگی سنائی، حمیرہ نے محل کی تنہائی سنائی۔ اسی دوران دوستی نے جنم لے لیا۔ محل میں وزیر اعظم کافور کو شک ہو گیا تھا کہ شہزادی کسی سے مل رہی ہے۔ اس نے بادشاہ کو خبر دی کہ شہزادی کسی عام آدمی سے ملتی ہے۔ یہ بادشاہت کے لیے خطرہ ہے۔ بادشاہ غصے میں آگ بگولا ہو گیا۔ اگلے دن اس نے شہزادی کو بلا کر پوچھا، کیا یہ سچ ہے؟ حمیرہ نے کہا، ہاں، میں لوگوں سے ملتی ہوں، عام لوگ بھی انسان ہیں۔ بادشاہ نے تخت ہلا دینے والے لہجے میں کہا، اس سے دور رہو، ورنہ میں اس غریب کو قید کر دوں گا۔ یہ سن کر شہزادی کا دل دہل گیا۔ اسی دوران ادیب کی حالت بگڑ گئی۔ دوا نہ ملنے کی وجہ سے بخار شدید ہو گیا۔ فہیم روتے ہوئے بولا، کاش میں امیر ہوتا، ادیب بچ جاتا۔ شہزادی نے فوراً راحیل کے ذریعے شہر کا بہترین حکیم بھیجا۔ 2 دن بعد ادیب ٹھیک ہونے لگا۔ فہیم نے پہلی بار خدا کے آگے شکر ادا کیا، لیکن اسے پتہ نہیں تھا کہ دوا شہزادی نے بھیجی ہے۔ 1 ہفتے تک شہزادی اور فہیم روز ملتے رہے۔ دونوں ہنستے، باتیں کرتے، خواب بانٹتے۔ ایک دن فہیم نے پوچھا، تم کون ہو اصل میں؟ تم اتنی رحمدل کیوں ہو؟ شہزادی خاموش ہو گئی۔ اس نے سچ نہیں بتایا۔ وہ ڈر رہی تھی کہ فہیم اس کی حیثیت جان کر بدل نہ جائے، لیکن محبت کا بیج پیدا ہو چکا تھا۔ بادشاہ کو یہ سب معلوم ہوا۔ اس نے شہزادی کو محل میں قید کر دیا۔ ایک دن حمیرہ نے پوری طاقت سے کہا، اگر ایک مزدور غلط ہے تو غریب سارا ملک غلط ہے۔ اگر میں فہیم کو نہیں چاہ سکتی تو میں بادشاہت نہیں چاہتی۔ بادشاہ لرز گیا۔ شہزادی نے درخواست کی، مجھے شہر میں اسکول بنانے دیں، لوگوں کی مدد کرنے دیں، مجھے فہیم کو آزاد کرنے دیں۔ بادشاہ کی بیوی ملکہ بھی آگے بڑھی، سلطان، وقت بدل گیا ہے، لوگوں کی دعائیں تمہیں طاقت دیں گی، ظلم نہیں۔ بالآخر بادشاہ نے فیصلہ بدل دیا۔ فہیم کو آزاد کر دیا گیا۔ شہزادی نے شہر میں مزدوروں کے لیے ایک بڑا اسکول کھولا۔ فہیم اس کا پہلا استاد بنا، ادیب اسکول کا پہلا طالب علم بنا، راحیل اس کی مددگار بنی، اور نورستان کی تاریخ میں پہلی بار یہ قانون ٹوٹا، بادشاہی خون اور عام خون میں کوئی فرق نہیں، انسانیت ہی اصل دولت ہے۔